अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। बिटकॉइन करेंसी के बारे में आप सब ने सुन रखा होगा। ये इंटरनेट पर मौजूद एक ऑनलाइन करेंसी का नाम है, मगर आप इसके काम करने के तरीके और बनाने के मकासद से ज़रूर ना वाकिफ़ होंगे। मगर आज की इस वीडियो में आप इन सब बातों के साथ साथ इसके फ़ायदे और नुकसानात के बारे में भी जानेंगे। दोस्तों, बिटकॉइन को 3 जनवरी 2009 को सतोशी नाकामोटो नामी एक सॉफ्टवेयर डेवलपर ने इजाद किया। इसे बनाने का मकसद एक ऐसी करेंसी का इजाद करना था जो किसी बैंकिंग कंट्रोल सिस्टम में ना आती हो और जिसे एक जगह से दूसरी जगह भेजने की ट्रांजैक्शन फीस सबसे कम लगे। बिटकॉइन फिजिकली कोई वजूद नहीं रखती, बल्कि ये ऑनलाइन आपके बिटकॉइन वॉलेट में महफूज रहती है। बिटकॉइन की तमाम ट्रांजैक्शंस यानी इसका एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होने का प्रोसेस हमेशा खुफिया रहता है और इस बारे में किसी दूसरे को कभी खबर नहीं होती, सिवाय इसके जो बेच रहा हो या इसके जो खरीद रहा हो। बिटकॉइन करेंसी को समझने के लिए पहले नॉर्मल करेंसी के लेन देन को समझना होगा। नॉर्मल करेंसी हमारे पास रुपया, दिरहम, यूरो या डॉलर की शक्ल में फिजिकली नोट के तौर पर मौजूद है, मतलब हम अपने हाथों से पकड़कर इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये तमाम रुपया पैसा जो अवाम के पास मौजूद होता है, इसे गवर्नमेंट का बैंक जैसा कि पाकिस्तान में स्टेट बैंक ये इसे कंट्रोल करता है। और ये रुपया पैसा जब भी कहीं बेचा या मंगवाया जाता है, इसका मुकम्मल रिकॉर्ड बैंक के पास मौजूद होता है और इस रिकॉर्ड को मनी ट्रायल कहा जाता है। मगर बिटकॉइन के केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी वजह यह है क्योंकि इस करेंसी को दुनिया का कोई भी बैंक कंट्रोल नहीं करता और ना ही इसकी ट्रांजैक्शन को ट्रेस किया जा सकता है। इसकी कीमत का तयन भी इस करेंसी के सप्लाई एंड डिमांड पर डिपेंड करता है। अगर इसको खरीदने वाले लोग ज़्यादा होंगे तो इसकी कीमत भी इतनी ही बढ़ती चली जाएगी, और अगर इसको कम लोग खरीदेंगे तो इसकी कीमत भी कम होती चली जाएगी। जब बिटकॉइन को लॉन्च किया गया तब एक बिटकॉइन की कीमत $1 थी, जबकि आज एक बिटकॉइन की कीमत तकरीबन 40 लाख रुपए पाकिस्तानी है। इसकी कीमत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है क्योंकि अब इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा हो चुकी है। आज बिटकॉइन की कीमत तकरीबन 40 लाख रुपए है, तो ये लाजमी नहीं कि आप एक मुकम्मल बिटकॉइन बाय करें, बल्कि आप सिर्फ इसका कुछ हिस्सा भी खरीद सकते हैं। इस करेंसी की स्टेबिलिटी ना होने के बराबर है क्योंकि बिटकॉइन की कीमतें हर रोज़ ज़्यादा कम होती रहती हैं, और दूसरा क्योंकि ये किसी इदारे या बैंक के कंट्रोल में नहीं है। इसकी मिसाल यूँ ले लें कि अगर आप एक दिन एक बिटकॉइन 15 लाख में खरीदते हैं तो अगले दिन जब आप उठें तो शायद इसकी कीमत 50,000 हो चुकी हो। ऐसे में आप खुद सोचें कि ये आपके फ़ायदे में है या नुकसान में। हालांकि बिटकॉइन की कीमत अब कम होने के चांसेस बहुत कम हैं क्योंकि वक्त के साथ साथ ये बढ़ती चली जा रही है, मगर ये नामुमकिन भी नहीं। दोस्तों, बिटकॉइन को 2 तरीक़ों से हासिल किया जा सकता है। पहला ये कि आप अपनी कोई प्रोडक्ट या सर्विस ऑनलाइन बेचें और बदले में बिटकॉइन हासिल कर लें, और दूसरा तरीका बिटकॉइन माइनिंग कहलाता है और ये सबसे मशहूर भी है। बिटकॉइन माइनिंग में बहुत ज़्यादा पावरफुल कंप्यूटर्स को आपस में जोड़कर इनसे मैथमेटिकल कैलकुलेशंस या एल्गोरिदम सॉल्व करवाए जाते हैं, और इन कैलकुलेशंस को सॉल्व करने के बदले में कंप्यूटर के मालिक को चंद बिटकॉइन इनाम के तौर पर दिए जाते हैं। ये सब सिर्फ शुरू में आसान होता है, मगर वक्त के साथ साथ ये बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता आपका खर्चा इस माइनिंग कंप्यूटर को चलाने में बढ़ता चला जाता है, और ऐसे में इनाम में मिलने वाले बिटकॉइंस की कीमत कम लगने लगती है, जो कि असल में कम होती है। बिटकॉइन के लेन देन का डाटा कभी भी एक जगह पर मुकम्मल तरह से स्टोर नहीं किया जाता, बल्कि इन्हें मुख्तलिफ डाटाबेस, जिन्हें ब्लॉकचेन्स भी कहा जाता है, इनमें मौजूद होता है। लिहाजा कोई भी शख्स एक सर्वर को हैक करके तमाम बिटकॉइंस का डाटा नहीं चुरा सकता। जो एल्गोरिदम और कैलकुलेशंस बिटकॉइन को हासिल करने के लिए सॉल्व किए जाते हैं, दरअसल यही इन बिटकॉइंस के लेन देन और वजूद का मुकम्मल रिकॉर्ड होते हैं, जो कि दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ लोगों के पास स्टोर होते हैं। इन्हीं हिस्सों को ब्लॉकचेन्स कहा जाता है। इस वजह से इसका डाटा चोरी करना नहायत मुश्किल है। इसके बरक्स बड़ी बड़ी वेबसाइट्स जैसा कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम वगैरह का डाटा एक ही जगह इनके डाटाबेस में स्टोर होता है। बिटकॉइन वॉलेट, जहां बिटकॉइंस महफूज होते हैं, इन्हें आप अपने फ़ोन में पासवर्ड लगाकर महफूज रखते हैं। इस वॉलेट में आपकी कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं होती, जैसा कि नाम और नंबर वगैरह। इसी वजह से कोई चाहकर भी आपको ट्रेस नहीं कर सकता, फिर चाहे वो आपके साथ ट्रेड करने वाला शख्स ही क्यों ना हो। बिटकॉइंस की इन्हीं खसूसियात की बिना पर इन्हें क्रिमिनल्स ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इनसे वो अपनी हर तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी सर अंजाम देने लगे, जैसा कि ड्रग डीलिंग, किडनैपिंग, ब्लैकमेलिंग और चाइल्ड प्रोस्टिट्यूशन वगैरह।
انٹرنیٹ پر موجود سلک روڈ نامی ویب سائٹ سے آپ تمام انلیگل چیزیں جیسا کہ ڈرگز، خطرناک ادویات اور ہتھیار وغیرہ بٹ کوائنز دے کر حاصل کر سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے خفیہ حصوں جیسا کہ ڈارک ویب اور ریڈ رومز وغیرہ میں بٹ کوائنز دے کر رسائی حاصل کی جا سکتی ہے۔ دوستو، بٹ کوائن چونکہ تمام بینکنگ سسٹم کے خلاف کام کرتی ہے اور کوئی قانونی تقاضے بھی پورے نہیں کرتی، لہٰذا اسے کئی ممالک میں بین کر دیا گیا ہے اور ان کا لین دین باقاعدہ جرم شمار کیا جاتا ہے۔ 2013 میں سب سے پہلے اسے تھائی لینڈ میں مکمل طور پر بین کیا گیا، مگر بعد میں اس کی شرائط میں تھوڑی نرمی کر دی گئی، جبکہ آج چائنا تمام ممالک میں ٹاپ پر ہے جہاں آج بھی بٹ کوائن پر سختی سے پابندی عائد ہے اور اسے بین کیا گیا ہے۔ بٹ کوائن کو بین کرنے والے ممالک کی فہرست میں بنگلہ دیش اور مصر وغیرہ بھی شامل ہیں، جبکہ انڈیا پاکستان میں آج بھی اس کی خرید و فروخت جاری ہے۔ دوستو، آپ خود سوچیں کہ ایک کرنسی جس کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں، جس میں کوئی قانون موجود نہیں، اس میں پیسے انویسٹ کرنا یا پیسہ لگانا کس قدر بے وقوفی ہے۔ اس کرنسی کا کوئی آنر ہی موجود نہیں، اور اگر کل کو اس کرنسی کو بند کر دیا جاتا ہے یا اس کے سرور کو کسی طرح ہیک کر لیا جائے تو آپ اپنے نقصان کا ذمہ دار کس کو ٹھہرائیں گے اور کس سے اپنے پیسوں کی واپسی کا مطالبہ کریں گے؟ کیونکہ عام کرنسی جو ہم روزمرہ میں اپنے ہاتھوں میں استعمال کرتے ہیں، اس کی گارنٹی سینٹرل بینک ہمیں خود فراہم کرتا ہے کہ اگر اس کرنسی کو کوئی ایکسیپٹ نہ کرے یا اس کی مالیت کو کوئی نہ مانے تو ہم اس کے ذمہ دار ہیں، جبکہ بٹ کوائن کی گارنٹی کوئی نہیں دیتا۔ جب بٹ کوائن کو متعارف کروایا گیا تو اس کی مائننگ کی بھی حد رکھی گئی کہ 21 ملین بٹ کوائن سے زیادہ کبھی نہیں ہوں گے، اور ان کے مکمل ہونے کا وقت سال 2110 سے سال 2140 تک بتایا گیا، اور آج کی تاریخ میں یعنی سال 2022 میں یہ تقریباً 17 سے 18 ملین تک وجود رکھتے ہیں۔ دوستو، ون ورلڈ آرڈر کے بارے میں تو آپ سب نے سن رکھا ہوگا، اور بٹ کوائنز کو متعارف کروانے کے پیچھے بھی اسی کے لیے راہ ہموار کرنا ہے۔ ون ورلڈ آرڈر وہ خفیہ مشن ہے جس کے لیے تمام یہودی سیکرٹ سوسائٹیز کب سے کام کر رہی ہیں، اور بٹ کوائن جیسی آن لائن کرنسی کا میل RFID سے جا کر ہوتا ہے۔ RFID ایک ایسی چپ ہوگی جسے تمام انسانوں میں داخل کیا جائے گا، اور اس ID میں اس انسان کا تمام ڈیٹا موجود ہوگا، جیسا کہ پاسپورٹ ڈیٹیلز، بینک اکاؤنٹ ڈیٹیلز، تمام پرسنل انفارمیشن وغیرہ۔ اس پر میں نے ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے، آپ اس بارے میں مزید اس ویڈیو میں جان سکتے ہیں، کیونکہ بٹ کوائن کو سمجھنے کے لیے RFID کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دوستو، چونکہ RFID ہی آپ کا بینک اکاؤنٹ ہوگا جو کہ گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہوگا، تو گورنمنٹ جب چاہے اس میں سے پیسے کاٹے یا کوئی بات نہ ماننے کی صورت میں آپ کا اکاؤنٹ بلاک کر دے، اور آپ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ جو بھی ان شیطانی طاقتوں کے خلاف آواز اٹھانے کی کوشش کرے گا، اس کی تمام دولت ضبط کر کے اسے سیکنڈز میں غریب کر دیا جائے گا۔ یوں مجبوراً کئی لوگ ان کے آگے ہار مان جائیں گے، اور اسی طرح ون ورلڈ آرڈر قائم کیا جائے گا۔ یہاں آپ کے ذہن میں ایک سوال آیا ہوگا کہ جب اس کرنسی کو کوئی کنٹرول نہیں کرتا اور اس کو کوئی ٹریس نہیں کر سکتا، تو کیسے یہ الومناتی نامی خفیہ تنظیم اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرے گی؟ اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے پیپر کرنسی کو کریڈٹ کارڈ میں تبدیل کر کے سہولت کے طور پر دکھایا گیا ہے اور لوگوں نے اسے ایکسیپٹ بھی کر لیا ہے، تو RFID کی امپلانٹیشن کے بعد الومناتی نامی خفیہ تنظیم بٹ کوائن کو کنٹرول کرے گی اور اسے سہولت کی طرح دکھائے گی، یعنی کہ جب لوگ اس کے عادی ہو جائیں گے تو پھر یہ لوگ اس کا استعمال اپنے اصل مقصد کے لیے کریں گے۔ جیسے آپ جانتے ہی ہوں گے کہ لیمبورگینی نے نہ صرف بٹ کوائن کو قبول کیا ہے بلکہ اس کے بدلے اپنی کارز بھی فروخت کیں۔ دوستو، مجھے یقین ہے کہ یہ ویڈیو سن لینے کے بعد آپ بٹ کوائن کے منصوبے کی حقیقت کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔